शहरी हो जाएं तैयार। हुकूमत का मुल्क भर के 20 शहरों में स्मार्ट लॉकडाउन को सख्त करने का फैसला। कराची, लाहौर, कोयटा, पेशावर, रावलपिंडी और इस्लामाबाद में लॉकडाउन मजीद सख्त किया जाएगा। कमांड एंड कंट्रोल सेंटर ने शहरों की मालूमात सूबों के साथ शेयर कर दी। कल 12 बजे के बाद ये सारे इलाके जो हैं इनको बहुत हद तक बंद कर दिया जाएगा। पंजाब हुकूमत का बड़ा फैसला, लाहौर में कोरोना से मुतासरा इलाकों को बंद करने का ऐलान। वजीर सेहत पंजाब डॉक्टर यास्मीन राशिद कहती हैं कल रात 12 बजे के बाद मुतासरा इलाकों को सील किया जाएगा। सील किए गए इलाकों में खाने पीने की अशिया और मेडिकल स्टोर्स खुले रहेंगे। कोरोना के सियासी रहनुमाओं परवा रुकने सिंध असेंबली शहला रजा भी कोरोना का शिकार। टेस्ट मुस्बत आने के बाद खुद को क्वारंटीना कर लिया। सिंध असेंबली के 168 अरकान में से अब तक 25 कोरोना से मुतासिर हुए। पाकिस्तान में कोरोना ने जून के दूसरे हफ्ते में तबाही मचा दी। 7 रोज में 662 अफराद मौत के मुंह में चले गए। 24 घंटों में 97 नई अमवात के बाद मरने वालों की तादाद 2729 हो गई। 5248 नए केसेस रिपोर्ट। मुल्क भर में कोरोना केसेस की तादाद 1,44,478 हो गई। पंजाब 54,138, सिंध 53,805, खैबर पख्तूनख्वा में 18,013 मरीज सामने आ गए। बलूचिस्तान में 8,177, इस्लामाबाद 8,569 और गिलगित बल्तिस्तान में 1,129 अफराद इस मर्ज में मुब्तला। MQM के रुकन मोहम्मद हुसैन के जानिब से पेश किए जाने वाले खत्म नबूवत की करारदाद सिंध असेंबली में मंजूर। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी हैं। हमारा ईमान है कि उनके बाद कोई नबी नहीं आएगा। जहाँ भी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए वहाँ खातिमुन नबीयीन जरूर लिखा और पढ़ा जाए। करारदाद का मतन। सिंध असेंबली में भी जन्नतुल बकी में हजरत फातिमातुज ज़हरा का रोज़ा मुबारक तामीर करने का मुतालबा। ऐवान में अपोजिशन लीडर फिरदौस शमीम नकवी की जानिब से करारदाद पेश। नासिर हुसैन शाह कहते हैं मामले पर सऊदी हुकूमत से बात करेंगे। कौमी असेंबली और सैनेट इजलास आज होंगे। कौमी असेंबली इजलास में बजट पर बहस होगी। सैनेट इजलास में सैनेटर्स बजट पर अपनी सिफारिशात पेश करेंगे। कौमी असेंबली इजलास से कबल वजीर आला पंजाब की ज़ेर सदारत सूबाई काबीना का इजलास। पंजाब काबीना ने नए माली साल के लिए बजट तजवीज़ की मंजूरी दे दी। पंजाब हुकूमत आइंदा माली साल के लिए बजट आज पेश करेगी। बजट का हजम 22 खरब 40 अरब रुपए होगा। तनख्वाहें और पेंशन नहीं बढ़ेंगी। हेल्थ इंश्योरेंस पर आयद 16% टैक्स भी खत्म करने की तजवीज़। सिंध का बजट कैसा होगा? सालाना तरक्याती प्रोग्राम के लिए बजट अहदाफ तय। सिंध हुकूमत का 10 से ज़ायद महकमों की नई स्कीमें बजट में शामिल न करने का फैसला। तनख्वाहों पेंशन में इजाफे के लिए मुख्तलिफ तजवीज़ ज़ेर गौर। खुद प्राइम मिनिस्टर साहब कह रहे हैं कि एहतियात करें और मजमाना इकट्ठा करें। अब तो प्राइम मिनिस्टर साहब की बात मान ले भाई, हमारी तो कोई छोड़े। ऑपोजिशन की बात का पूरा लिहाज है। कोई शौक नहीं है कि कम अरकान से इजलास करें। वजीर आला सिंध मुराद अली शाह का सिंध असेंबली में खिताब। कहा खुद वजीर आजम कह रहे हैं कि एहतियात करें। हमारी तो छोड़े, आप वजीर आजम की बात मान लें। ये अमेंडमेंट ही नहीं पास हो सकता। इससे कि यहाँ 25% हाउस की है, 25% हाउस के अंदर कोरम भी नहीं होता। इस वक्त वो भी नहीं है, तो बगैर कोरम के आप किस तरह करें? किसी तड़ी में आते हैं और ना तड़ी देने पर यकीन रखते हैं। फिरदौस शमीम नकवी की सिंध असेंबली में घन घरज। कहा ऐवान में 25% से कम अरकान हो तो रूल्स में तरमीम हो सकती है। हर किस्म का ताउन करने के लिए तैयार हैं। स्पीकर सिराज दुरानी ने अफवाह सवालात को आइंदा इजलास तक मुलतवी कर दिया। कोरोना के बायस सिंध हुकूमत ने सिंध असेंबली के कवायद और ज़वाबित में तरमीम कर दी। अरकान को घर और दफ्तर से भी असेंबली इजलास में शिरकत की इजाज़त। सिंध असेंबली का ऑनलाइन हाइब्रिड सेशन 17 जून से मुतवक्के।
ڈپٹی اسپیکر قومی اسمبلی قاسم سوری نے آئین میں ترمیم کا عندیہ دے دیا. قاسم خان سوری کی جی ٹی وی سے خصوصی گفتگو. کہا اسمبلی کے پاس عوامی مفادات کے تحت قانون سازی کا حق ہے. آئین میں ترمیم کی گنجائش موجود ہے. وفاقی وزیر فواد چودھری کی عید کے چاند سے متعلق ایک بار پھر پیش گوئی. اپنے پیغام میں کہا کہ عید الاضحیٰ 31 جولائی کو ہوگی. چاند کراچی اور اس کے ارد گرد علاقوں سے دوربین کے ذریعے بآسانی دیکھا جا سکتا ہے. بھارت کو اپنے رویے پر نظر ثانی کی ضرورت ہے. پاکستان بھی اپنے ممبرشپ کے لیے لابنگ کر رہا ہے. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں ہندوستان کے عزائم بے نقاب کرنے کے لیے بہت سے فورمز موجود ہیں. یہ کسی کا بس اڈا نہیں، کمرہ عدالت ہے. عدالت میں پیش ہونے کے آداب سیکھیں. بین الصوبائی ٹرانسپورٹ پر سندھ میں پابندی کے خلاف درخواست کی سماعت. باری باری دلائل دینے کی ہدایت کے باوجود ٹرانسپورٹرز کے مداخلت پر عدالت برہم. ٹرانسپورٹرز کے نامناسب رویے پر سماعت غیر معینہ مدت تک ملتوی. چینی انکوائری کمیشن کیس میں گنے کے کاشتکاروں کی فریق بننے کی متفرق درخواست پر سماعت. وفاق کی گنے کے کاشتکار کی کیس میں فریق بننے کی حمایت. چینی 70 روپے فروخت کرنے کا کیا بنا؟ چیف جسٹس اطہر من اللہ کا استفسار. ایڈیشنل جج نے کہا خط و کتابت جاری ہے لیکن مارکیٹ میں چینی 70 روپے فی کلو دستیاب نہیں. مرکزی کیس آئندہ جمعے کو مقرر کرنے کی استدعا. اسلام آباد ہائی کورٹ نے تعلیمی ادارے کھولنے کی درخواست مسترد کر دی. کورونا پوری قوم اور حکومت کے لیے چیلنج ہے. آپ اسکول کیوں کھلوانا چاہتے ہیں؟ عدالت ایگزیکٹو کے کام میں مداخلت نہیں کرے گی. اس وقت بنیادی مسئلہ زندگی بچانا ہے. دوران سماعت چیف جسٹس کے ریمارکس. بچوں سے اضافی فیس وصولی کے خلاف توہین عدالت کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ میں سماعت. سیکرٹری اسکول ایجوکیشن کمشنر لاہور سمیت دیگر فریقین کل طلب. اسلام آباد سیشن عدالت میں امریکی خاتون کے خلاف اندراج مقدمے کی سماعت. عدالت کا ایف آئی اے کو سنتھیا ریچی کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم. سینٹرل جیل پولیس کا گینگ وار سرغنہ عزیر بلوچ کو تحفظ دینے میں ناکامی کا اعتراف. انسداد دہشت گردی کراچی کی عدالت میں رپورٹ پیش. عدالت نے رینجرز اہلکار قتل کیس میں عزیر بلوچ کے پروٹیکشن آرڈرز جاری کر دیے. پاکستان سٹیل مل کے ملازمین سندھ ہائی کورٹ پہنچ گئے. سٹیل ملز ملازمین کا گولڈن ہینڈ شیک دینے کے خلاف احتجاج. مظاہرین کا سٹیل ملز کے پرائیویٹائزیشن اور ملازمین کی برطرفی نامنظور کے نعرے. فیکٹری سے کیوں نکالا، بے روزگار کیوں کیا؟ کراچی کی شاہ لطیف ٹاؤن میں فیکٹری ملازمین کا احتجاج. پولیس کے لاٹھی چارج پر بپھر گئے. مشتعل مظاہرین کا پولیس پر بھی پتھراؤ. 7 ملازمین گرفتار، 5 زخمی ہو گئے. خانقاہ ڈوگرہ میں دوستوں نے کھیل کے میدان میں نوجوان کی جان لے لی. میچ جیتنے کی رنجش پر مخالف ٹیم کے لڑکے نے بلہ مار کر حسنین کو گراؤنڈ میں ہی مار ڈالا. بلوچستان کے ضلع پشین میں پولیو کا ایک اور کیس سامنے آ گیا. پشین ٹاؤن کی رہائشی 2 سالہ بچی میں پولیو وائرس کی تصدیق. رواں سال بلوچستان میں پولیو کے کیسز کی تعداد 12 ہو گئی. خیبر پختونخوا میں بھی نیا کیس رپورٹ. متاثرہ بچوں کی تعداد 41 ہو چکی ہے. امریکی خاتون کی پاکستان سے بے لوث محبت کا اظہار. بحر اوقیانوس کے گہرے پانی میں پاکستانی پرچم لہرا دیا. کہا پاکستان ایسا ملک ہے جس میں ان کو بہت زیادہ محبت اور سپورٹ ملی. امریکہ میں جارج فلائیڈ اور ایک اور سیاہ فام شہری رچرڈ بروکس کے بعد امریکہ میں مظاہروں کی نئی لہر شروع. کمیونسٹ پارٹی کے ممبران بھی سڑکوں پر آ گئے. کیپٹل ہلز میں دھرنا. صدر ٹرمپ کے خلاف نعرے بازی. امریکہ میں نسل پرستی کے خلاف احتجاج برطانیہ، فرانس اور یورپ تک پہنچ گیا. لندن میں احتجاج میں شدت آنے لگی. مظاہرین کی دوران احتجاج پولیس سے جھڑپیں، درجنوں افراد گرفتار.
आलमगीर वबा ने आलमी ताकतों के घुटने जमीन पर टेक दिए। दुनिया भर में 4,35,662 अफराद नुकमाए अजल बन गए। 80 लाख अफराद मुतासिर। 41,29,000 ने कोरोना को शिकस्त भी दी। चीन में कोरोना की दूसरी लहर का खदशा। गुज़िश्ता 2 दिनों में नए केसेस सामने आने के बाद बीजिंग में एक मार्केट और मुतासरा इलाके आर्जी तौर पर सील। फ्रांस को ग्रीन जोन करार दे दिया गया। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन का लॉकडाउन खत्म करने का ऐलान। रेस्टोरेंट्स, कैफे, शॉप्स, स्कूल्स और कॉलेजेस आज खोल दिए जाएंगे। ऑस्ट्रेलिया में भी लॉकडाउन में नरमी। अफगान जमीन फिर लहू से रंग गई। एक हफ्ते में कई धमाके, 222 मकामात पर गैर एलानिया झड़पें, 171 फौजी एहलकार हलाक, 250 अगवा हो गए। अफगानिस्तान में खून की होली से शहरियों में दोबारा खौफ की फिजा कायम। उर्दू अदब को मिज़ा और संजीदगी का यकसा खजाना देने वाले इब्ने इंशा की आज 93वीं बरसी सालगिरह। लफ्जों को गीतों की माला में ऐसा परोया कि ब्लैक एंड व्हाइट टीवी पर भी उनकी शायरी के रंग बिखर गए। और कराची वाले तैयार हो जाएं। महकमा मौसमियात के शहर में 2 रोज के लिए सख्त गर्मी की पेशगोई। महकमा मौसमियात के मुताबिक हीट वेव का इम्कान नहीं। बुध तक दर्जा हरारत दोबारा मामूल पर आ जाएगा।